अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। हमेशा ही हमारी कोशिश होती है कि शहर कायद के बासियों के मसाइल हम उजागर करें और उनके मसाइल के हल के लिए बात करें और हल ढूंढें। आज भी बहुत अहम टॉपिक है हमारा। कराची में पानी की कमी एक संगीन मसला बन चुकी है और वफाक और सिंध हुकूमत के ताउन से जो K4 का मनसूबा शुरू किया गया था वो पाए तकमील तक नहीं पहुंचा। अभी तक क्या सूरत हाल है कुछ किसी को मालूम नहीं, बस यही कहा जा रहा है कि जरूर मुकम्मल हो जाएगा। बजट में भी उसका हिस्सा रखा गया, लेकिन बताया गया कि क्योंकि बजट जो है वो काफी इंक्रीज हो चुका है उसका, इसलिए इतना ना काफी है जो बजट में उसका हिस्सा रखा गया। K4 मनसूबे की बात कर रही हूँ। पुरानी और बोसीदा पानी की जो लाइन है उन्होंने भी काफी तंग किया हुआ है। अक्सर बेशतर जो पानी की लाइनें होती हैं वो टूट फूट का शिकार होती हैं, जिससे जो पानी घरों में आ रहा होता है, जो शहरियों इससे फायदा उठा रहे होते हैं उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। वाटर टैंकर पर इन्हिसार कम करने के लिए हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस हैं? अव्वल तो शहर का पानी तलब से कहीं ज्यादा कम है और जो आ रहा होता है वो भी चोरी कर लिया जाता है या कहीं पे लीकेज का मसला होता है। तकरीबन 50% आबादी शहर कायद की ऐसी है जिसे पानी की किल्लत का सामना है और कहीं कोई उनका पुरसाने हाल नहीं। टैंकर माफिया और गैर कानूनी कनेक्शन रोकने में इदारे मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आ रहे हैं, जबकि कमिश्नर कराची ने एक अहम इकदाम किया है। मैं जरूर बात करना चाहूंगी 3 सीटर और 5 सीटर जो रिक्शे हैं उनके हवाले से उन्होंने 20 शाहराहों पर उनको पाबंद कर दिया कि वो वहां पर नहीं दाखिल हो सकेंगे। इससे पहले भी अहकामात आए थे लेकिन अमल दरामद नहीं हुआ था। देखते हैं अब आने वाले वक्तों में क्या सूरत हाल बनती है। कराची में बड़े पैमाने पर गैस की चोरी का इंकशाफ भी सामने आया है, इस पर भी जरूर बात करेंगे। और अहम बात यह है कि इस चोरी में अफसरान के मुलव्वस होने का भी शवाहिद सामने आए हैं। ये आज के टॉपिक हैं जिन पर हम बात करेंगे। मेरा पैनल मेरे साथ मौजूद होगा जिनका मैं तारुफ भी करवाऊंगी, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और मैं जो मेरे गेस्ट इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। मुस्लिम परवेज साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है, जबकि PTI से हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर चुके हैं जावेद सिद्दीकी साहब और सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार फरीद आलम साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। और अच्छी बात यह है कि आप तीनों ही किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, अक्सर और बेशतर हमारे प्रोग्राम में आपके तज्जियों से इस्तेफादा करते हैं। पहले मैं बात करना चाहूँगी मुस्लिम परवेज साहब आपसे। जमात इस्लामी ने बहुत काम किया है और अक्सर कराची के जो मसाइल हैं उनको उजागर करने में और ख़ास तौर पर एहतजाज करने में खासी आगे रही है। तो पानी का जो मसला है ये अब बढ़ता चला जा रहा है, तकलीफ दे हद तक बढ़ता चला जा रहा है। इसके लिए क्या सोचा और जो बजट आया है क्या उम्मीद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बजट तो मुझे नहीं पता, आपने किसका कहा है? सिंध गवर्नमेंट का कहा है? जी, सिंध गवर्नमेंट का जो आया कराची के लिए ऑब्वियसली। ठीक है। ये दूसरी बात आपने फरमाई एहतजाज की थी, लेकिन एहतजाज से ज़्यादा काम भी करके दिखाया है जब हमें इक़्तिदार मिला है कराची का। एक दौर था 2001 से 2005 का जिसका मैं ख़ुद ग्रुप लीडर था और उस वक्त हमने K3 का मंसूबा डाला, उसको कंप्लीट किया। K4 का मंसूबा जो है वो ऑनलाइन देकर हम आए थे। उस वक्त से लेकर आज आप ये समझ लें कि तकरीबन 22 साल हो गए ऑनलाइन ही है वो मंसूबा वहीं का वहीं है, किसी ने उसको छेड़ा नहीं है। पहले भी मैं यहाँ भी प्रोग्रामों में बता चुका हूँ और उसके अलावा भी मैं बात कर चुका हूँ मुख्तलिफ चैनल्स पर कि एक ऐसी स्टेज आई थी कि जब फेडरल गवर्नमेंट ने अपने फंड्स दे दिए थे सारे के सारे, जो उस वक्त 12 अरब थे, और इसी तरीके से सूबे ने भी अपने फंड जो है उसमें दे दिए थे जो 12 अरब थे। ठीक है। इस 24 ये कायम अली शाह साहब के ज़माने की बात है और उस वक्त जो है उसकी कीमत भी इतनी ही थी। मैंने अपनी सर्विसेज भी पेश की थी उन्हें कि इसको हम बना लेते हैं, लेकिन वो पता ये चला कि गवर्नमेंट का अदारा जो है वो इसको बनाने के लिए टेंडर कर दिया गया है। मैंने उनसे अर्ज़ की थी कि देखिए इस पीरियड में अगर आप ना बना सके तो इसकी कीमत खुद ब खुद बढ़ जाएगी और हमारे यहाँ एक अमूमी मिजाज है पाकिस्तान में कि चीज़ को वक्त पर हम मुकम्मल नहीं करते और उसके नतीजे में हम दानिस्ता जो है कीमतें बढ़ा देते हैं वगैरह वगैरह। बहरहाल वो बढ़ गई है कीमत, लेकिन उससे बढ़कर जो बहुत कम लोग इस बात को समझते हैं, देखते हैं और जानते हैं
کہ پانی اصل میں کراچی کے لیے ہے ہی نہیں، اپرووڈ ہی نہیں ہے. اس کو میرا خیال ہے شاید میں ہی اکیلا ہوتا ہوں جو اس بات کو کرتا ہوں، کوئی اور اس بات پر وہ نہیں کرتا کہ بھائی پانی اپروو نہیں ہے. جب پانی اپروو نہیں ہے تو آئے گا کہاں سے؟ لیکن بہرحال وہ 24 ارب جو ہے وہ تو غرق ہو گئے. جس گورنمنٹ کے ٹھیکے کو دیا گیا تھا وہ سب ختم. اب اس وقت جو ہے اس کی جو بھی بات ہوئی ہے اس کو مکمل ہونے کے لیے جو کمیٹی ہے یا جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ 2026 تک ہم مکمل کر دیں گے، اور اس کے لیے مزید ان کو 22 ارب روپے چاہیے. اور جو اس کا صوبے سے کوئی تعلق ہے نہیں اب فی الحال. اچھا، اس کا تعلق ہے مرکزی حکومت سے، وفاق سے. ٹھیک ہے. اور وفاق نے اس کے لیے جو پیسے اس وقت اپنے بجٹ میں رکھے ہیں وہ 3.2 بلین رکھے ہیں، 3.2 بلین. وہ ٹوٹل ہے پورے سال کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سال میں تو وہ منصوبہ مکمل نہیں ہو سکتا. وہ چلا جائے گا 2027. اور اس کے بعد میرا کہنا تو یہ ہے کہ یہ منصوبہ کم سے کم جو ہم کہتے ہیں کہ 6.5 MGD کا جو ہے وہ ہو جائے گا، یا 650 کا ہم دوسرے معنی میں استعمال کر لیں، وہ کبھی بھی نہیں بن سکے گا یہاں پر. اور اس کی وجہ صرف یہ نہیں ہے کہ پیسوں کی کمی ہے، بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پانی کی بھی کمی ہے. اچھا، اب اس کو جو انہوں نے کیا ہے وہ 650 کی جگہ جو ہے 260 کہتے ہیں، 50 کر لیں آپ اس کو، تو وہ جو ہے MGD پر بنے گا. وہ جب بنے گا مکمل ہوگا اس کے بعد اس کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ اس کو یہاں پر ترسیل کر دیا جائے. ٹھیک، یہ بالکل ایک الگ اور مسئلہ ہے، اس سے آگے کی بات ہے. اچھا، جاوید صدیقی صاحب کی اجازت سے میں فرید عالم سے بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ فرید عالم صاحب کی جو اس میں کافی ریسرچ ہے اور پرائرٹی بھی ہے آپ کے، جو کراچی کے مسائل پہ آپ بات بھی کرتے ہیں، اور پانی کا جو کمی کا معاملہ ہے، اور خاص طور پہ K4 کا جو منصوبہ ہے، بڑا کام کیا آپ نے اس پہ. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ اتنی بات آپ نے سنی بھی مسلم پرویز صاحب کی. جی، جیسا مسلم صاحب نے بتایا ہے بات بالکل ایسے ہی ہے. یہ منصوبہ تھا 40 ارب روپے کا، اب پہنچ گیا 1 ارب 26 کروڑ روپے میں. گزشتہ 2 سالوں میں اس کو وفاق کی جانب سے ہمیں اس منصوبے کے لیے ملے، ایک بار ملے 30 ارب روپے، ایک بار ملے 25 ارب روپے. اب اس منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے 40 ارب روپے درکار تھے. مسلم بھائی 22 ارب نہیں، 40 ارب روپے. جی، میں تو وہ خبر بتا رہا ہوں جو ایکچوئل ہے. 40 ارب روپے درکار تھے، لیکن وفاق نے اس پہ صرف 3 ارب 20 کروڑ روپے رکھے. جون 2026 میں اس منصوبے کو مکمل ہونا تھا. اس منصوبے کی جو اصل میں کہتے ہیں کہ جو اس کا ابتدا ہوئی وہ ہوئی تھی نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں. اس کی ابتدا کی گئی تھی 2004 اور 5 میں. 2004-5 سے اب 2025 آ گیا. پھر مختلف مواقع پہ اس کی قیمت بھی بڑھتی رہی اور اس کے افتتاح بھی ہوتے رہے. قائم علی شاہ صاحب نے بھی کیا، مراد علی شاہ صاحب نے بھی کیا. پھر PTI کی گورنمنٹ آئی، سندھ گورنمنٹ سے اس کو لے لیا گیا، لینے کے بعد وفاق کو دے دیا گیا. لیکن وہ PTI کی دور میں سب سے زیادہ اس منصوبے کو نظر انداز کیا گیا. بات تو بہت کی گئی، لیکن انہوں نے اپنے دور میں کبھی 1 ارب روپے رکھ دیے اور کبھی اس پہ 2 ارب روپے رکھے، لیکن انہوں نے پیسے نہیں دیے. پھر یہ معاملہ چینج ہوا، PDM کی حکومت آئی، منصوبہ جو ہے وابڈا کو دے دیا گیا. وابڈا نے آ کے اس میں کچھ کام شروع کیا اور کافی تیزی. اب تقریباً جو وابڈا کا کہنا ہے کہ ہم 65% کام مکمل کر چکے ہیں. اچھا جی، لیکن 65% کام میں جو مین کام ہے وہ کام تو ابھی تک ہوا نہیں. اگر یہ پیسے وفاق ان کو دے بھی دے تو یہ منصوبہ کیسے مکمل کریں گے، اور مکمل کرنے کے بعد کراچی تک پانی لے کے کیسے آئیں گے؟ سب سے پہلے تو ان کو وہاں پر گریڈ اسٹیشن قائم کرنا پڑیں گے جو پمپنگ اسٹیشن کو چلائے. گریڈ اسٹیشن پہ کوئی کام نہیں کیا گیا. ٹھیک. اس کے ڈیزائن میں ایک مسئلہ ہے. اس میں ڈیزائن میں جو ریزرو واٹر کے لیے انہوں نے ٹینک بنایا وہ ٹینک اتنا چھوٹا ہے کہ اس میں بامشکل 1 دن کا پانی ذخیرہ ہو سکتا ہے. جبکہ اتنے بڑے منصوبے میں جہاں کہیں بھی دنیا میں بنتے ہیں تو ریزرو کے ٹینک ایسے بنائے جاتے ہیں جو کم از کم 10 دن کا اس کے اندر پانی ہو، اور 1 سے 2 ٹینک ہوتے ہیں وہ کہ ایک خراب بھی ہو جائے تو دوسرے ٹینک سے سپلائی متواتر جاری ہے. وہ بھی نہیں ہے ان کا. تیسرے یہ کہ منصوبہ مکمل اگر ہو بھی جاتا ہے تو پانی کراچی کیسے آئے گا؟ اس کے لیے ہمیں چاہیے ایک ہماری آگمنٹیشن کا ایک ٹھیکہ ہوتا ہے جو آپ کی ذیلی لائنیں شہر تک لے کے آئے گا، NEK تک لے کے آئے گا، مختلف پمپنگ اسٹیشنوں تک لے کے آئے گا.
वो जो ऑगमेंटेशन का काम है वो अभी तक शुरू नहीं हुआ। उसकी जो बड़ी जिम्मेदार है वो भी वफाकी हुकूमत है, क्योंकि केएमसी वाटर बोर्ड की वाटर कॉर्पोरेशन की जानिब से इनको ऑगमेंटेशन के लिए PC1 बना के भेजा गया था। तकरीबन 1.5 साल वो वफाकी हुकूमत ने, प्लानिंग डिपार्टमेंट ने रोक के रखा, उसकी मंजूरी ही नहीं दी, उसकी PC1 मंजूर ही नहीं की। जब आपने मंजूरी नहीं की तो उसका बाकी प्रोसेस क्या होता। बहरहाल अभी उन्होंने 3 महीने पहले इसकी मंजूरी दे दी, तो अब उसका काम दोबारा शुरू होगा। कराची में पानी का एक बड़ा संगीन मसला है। कराची की आबादी 3.5 करोड़ को तजावुज कर चुकी है, लेकिन हमें पानी मिलता है 600 मिलियन गैलन, 500 मिलियन गैलन हमें मिलता है धाबी जी से, 100 मिलियन गैलन मिलता है हमें हब डैम से। अच्छा फरीद आलम साहब, कितना तलब है और कितने साल पहले पानी का कोटा जो कराची का था उसको बढ़ाया गया है या कभी बढ़ाया ही नहीं गया? 15 साल हो गए पानी का कोई कोटा नहीं बढ़ा। तो 20 साल पहले ये तय हुआ था, जब कराची की आबादी आप लगाएं 20 साल पहले क्या होगी, 1.5 करोड़, 2 करोड़ होगी, 2.25 करोड़ होगी, 2 करोड़ भी नहीं होगी मेरे ख्याल से, तो मुस्लिम भाई को ज्यादा पता होगा, कम होगी। उस वक्त हमें ये कोटा मिला था कि 500 मिलियन गैलन पानी हमें मिलेगा धाबी जी, तो 100 मिलियन गैलन पानी हमें मिलेगा हब डैम से। 20 साल हो गए, 20 साल में कराची की आबादी, आप कराची का आप जोग्राफिया देखें तो कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, कितनी हाउसिंग सोसाइटीज़ बन गई हैं, कितनी मल्टी स्टोरीज बन गई हैं, कितने इधर वफाकी इदारे बन गए, कितनी वफाकी जो कॉलोनीज हैं वो बनी हुई हैं। उन सबको पानी तो इसी पानी से जा रहा है ना। देखें हमारा K4 अगर आप बना भी लेते हैं, अब तो अब 650 मिलियन गैलन का नहीं, 260 मिलियन गैलन का पहले फेज में 65 मिलियन गैलन पानी हमारे पास आना है, लेकिन वो 65 मिलियन गैलन पानी भी आपको नहीं मिलेगा जब तक ऑगमेंटेशन का काम नहीं हो सकता। वफाकी हुकूमत ने इस मंसूबे के लिए दावे बहुत किए, लेकिन किसी भी वफाकी हुकूमत ने सिंध हुकूमत के साथ मिलकर इस मंसूबे को मुकम्मल करने की कोशिश ही नहीं की। सबसे पहले तो हमारे साथ जो शहर के साथ ज्यादती हुई, जो इस K4 का डिजाइन बनाया गया था वो डिजाइन ही गलत था। उस डिजाइन को बार बार तब्दील करने में कई साल लग गए। उसके बाद जब इसके अंदर जब मंसूबा मुकम्मल हुआ, जब इसकी PC मंजूर की गई, उस PC में ऑगमेंटेशन शामिल ही नहीं थी। उस वक्त के PD को जब हमने पकड़ा, उनसे बात की, तो उसने ये कहा कि ऑगमेंटेशन के पैसे बहुत ज़्यादा थे, अगर हम वो इस मंसूबे में शामिल कर देते तो वफाक ये मंसूबा मंजूर ही नहीं करता। तो सबसे पहले तो हमारे साथ वहाँ पर एक ये हमारे साथ जाती की गई कि मंसूबे में ऑगमेंटेशन रखी नहीं, आप कराची में पानी ला के करोगे क्या, आप लेके आप कराची में तकसीम कैसे करेंगे? फरीद आलम साहब, ये तो ऐसे लग रहा है कि कोई अलिफ लैलवी दास्तान सुन रहे हैं हम, और वो अजब करप्शन की गजब कहानी टाइप वाला कुछ सिनेरियो हो रहा है। मतलब क्या एक मंसूबा शुरू किया जा रहा है, 22 साल उस मंसूबे को हो चुके हैं और यही नहीं पता कि आगे वो मंसूबा आधा है और आधे के बाद वो जाएगा कहाँ। वापडा ने अभी थोड़े दिन पहले दावा किया कि हम इसको 2 महीने में पूरा कर देंगे, जून 2 महीने में पूरा कर देंगे। जून अच्छा। 2026 इसकी आखिरी डेडलाइन खुद वापडा ने दी थी कि हम जून 2025 में इसको मुकम्मल करके हैंड ओवर कर देंगे। लेकिन जब आपने वहाँ ग्रिड स्टेशन ही नहीं बनाया, आपके वहाँ ऑगमेंटेशन का काम ही नहीं शुरू हुआ, तो मंसूबा मुकम्मल कैसे जादू की छड़ी से? वफाक का कहना यह है कि हमने पैसे इसलिए इनके रोके हैं कि इन्होंने पानी की तरसील और बिजली का निजाम तो वहाँ बनाया ही नहीं है। तो वफाक से तो ये पूछना चाहिए, तो भाई पूछेगा कौन उनसे? वफाक के ज़ेरे इंतजाम काम हो रहा है तो वफाक ही पूछेगी ना, सिंध हुकूमत तो नहीं पूछ सकती। सही। वफाक ने इस मंसूबे को सीरियस लिया ही नहीं है, क्योंकि कराची अगर ये पूरा 650 मिलियन बना देना, पूरा मंसूबा फेज 1 और फेज 2 पूरा मुकम्मल कर दे, तो आपको पानी नहीं मिलेगा, क्योंकि पानी के पूल में कोई भी सूबा आपको पानी देने को तैयार ही नहीं है। 1700 क्यूसिक पानी चाहिए आपको पर डे, कोई मजीद आपको पानी नहीं दे रहा है। इस मंसूबे को चलाने के लिए 1200 क्यूसिक पानी डेली चाहिए। तीनों सूबे मना कर चुके हैं। सिंध में खुद इस बात पे प्रॉब्लम है कि अगर हम इतना पानी दे देंगे तो हम काश्तकारी कैसे करेंगे और बाकी सिंध कैसे चलाएंगे, क्योंकि वफाक से जब पानी नहीं छोड़ा जाएगा तो सिंध का पानी, सिंध में इसी पानी से आपाशी भी होती है, इसी पानी से लोग इस्तेमाल भी करते हैं। ठीक खासी डिटेल में फरीद आलम साहब, क्योंकि ज़ाहिर सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत काम किया इन्होंने और बहुत ज़्यादा नॉलेज है इस बारे में, तो बड़ी अच्छी बात है फरीद आलम साहब कि आज हम आपके इतनी नॉलेज से हम अपने नाजरीन को शेयर कर रहे हैं। जावेद सिद्दीकी साहब से भी बात करना चाहूँगी। फरीद आलम साहब ने इससे पहले ही कहा था कि ख़ास तौर पर PTI की गवर्नमेंट जो आई थी उसने बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया था इस मंसूबे को, वरना इससे पहले कुछ थोड़ा बहुत काम चल रहा था या उसके बाद कुछ बात की जा रही थी, लेकिन वो जो 3.5 साल का अरसा था, 4 साल का, उसमें ये बहुत बड़ा मंसूबा था, लेकिन इसको ना सिर्फ इसको बल्कि शायद कराची को भी थोड़ा सा ज़्यादा नज़रअंदाज कर दिया गया। अब जावेद सिद्दीकी साहब आपसे जवाब लेना चाहूँगी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا شکریہ کہ آپ نے ایسے حساس موضوع پہ ہمیں اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا موقع دیا. اور جیسا کہ ابھی ہمارے دونوں دوستوں نے بتایا تفصیلی، تو اور پی ٹی آئی کا بھی ذکر کیا اس میں، تو سب سے پہلے تو یہ دیکھا جائے کہ تقریباً 40-50 سال کی بلدیہ میں یا سندھ گورنمنٹ میں کبھی پی ٹی آئی پاور میں رہی نہیں ہے. نہ وہ بلدیہ میں رہی ہے نہ سندھ گورنمنٹ رہی، وہ ہمیشہ اپوزیشن میں رہی ہے. اچھا، وفاق میں جب وہ آئی تھی 3.5 سال جو اس کے وفاق کے تھے، تو اچھا جبکہ جماعت اسلامی، اگر عبدالستار افغانی سے شروع کریں آپ، تو عبدالستار افغانی صاحب میئر رہے تھے، پھر اس کے بعد نعمت اللہ خان صاحب میئر رہے تھے، اچھا کام کیا تھا. اور سندھ گورنمنٹ یا پھر ایم کیو ایم جو سندھ گورنمنٹ کا بھی حصہ تھی اور بلدیہ میں تھی، تو اب اس جماعت کو جس کی کوئی پاور ہی سندھ میں نہیں. اچھا، پھر آپ نے یہ دیکھا کہ جب وفاق میں پی ٹی آئی تھی اور اس نے بہت ساری چیزیں سندھ گورنمنٹ میں کرنے کی کوشش کی، تو 18ویں ترمیم کو آڑے بنا کے سندھ گورنمنٹ نے اس کے اوپر آبجیکشن کیے. لیکن یہ تو وفاق نہیں، میں آ رہا ہوں، میں آگے آ رہا ہوں. وفاق تو بعد میں ہوا ہے، پہلے تو یہ صوبائی اور بلدیاتی تھا، پھر بعد میں وفاق میں لیا. یہ ہمیشہ سے نہیں وہ تھا. اچھا، پھر میں آگے آ رہا ہوں نا، اسی طرف آ رہا ہوں جو آپ نے کہا کہ اگر آپ دیکھیں کہ ایک تو ہم اپوزیشن میں تھے، صحیح ہے. اچھا، ابھی بھی آپ دیکھیں کہ ابھی جو الیکشن ہوئے تھے، بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے، اور اس میں دیکھیں یہ جو ابھی پانی کا اور سیوریج کے، اس کے آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً جو پانی کی لائنیں پڑی ہوئی ہیں یا سیوریج کا جو نظام ہے، وہ تقریباً 25-50 سال پرانا پڑا ہوا ہے، اور آئے دن ٹوٹتا بھی رہتا ہے، آپ دیکھتے رہتے ہیں. 72 سال پرانا. تو ہم نے پوری اسٹریٹجک جو اس کا طریقہ کار تھا، جو کرنا تھا، پورا لائے عمل طے کر لیا تھا. لیکن اب ظاہر سی بات ہے، جب عوامی رائے کا کوئی احترام نہیں ہوگا اور عوام جس کو چاہتی ہے، اگر آپ اندازہ کریں کہ بلدیہ میں الیکشن ہوتے اور اس میں اگر میئر آتا اور وفاقی گورنمنٹ بنتی، کیونکہ ہماری آخری دور میں اقتصادی رابطہ کمیٹی نے اس منصوبے کو K4 کا منصوبہ جو تھا اس کو اپروو کر کے اس کے فنڈز وغیرہ سب کر دیے تھے. لیکن کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے گورنمنٹیں آتی جاتی ہیں، تو پھر وہ جو بیسک پروگرام ہوتے ہیں وہ بھی پھر آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں K4 کا منصوبہ جو میرے خیال سے 2005 سے سلسلہ چل رہا ہے اور ایک بنیادی ضرورت ہے. تو کیا وجہ تھی؟ جگہ پی ٹی آئی کا تو ایک مختصر سا دور تھا، اس کے علاوہ بھی تو یہاں پہ حکومتیں آتی جاتی رہی ہیں نا. تو کیا وجہ تھی؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے 2005 کے بعد ایک میاں صاحب کی بھی گورنمنٹ آئی، پھر پیپلز پارٹی کی بھی گورنمنٹ آئی، اور بلدیہ میں بھی یہی لوگ ہوتے تھے، وفاق میں بھی یہی لوگ ہوتے تھے، سندھ گورنمنٹ میں. تو ان کو تو روکنے والا کوئی نہیں تھا. پی ٹی آئی کی جب گورنمنٹ آتی تھی اس کے خلاف تو یہ پی ڈی ایم کی 11 جماعتیں اپوزیشن میں کردار کرتی تھی. لیکن کرونا بھی آیا، تو یہ سارے معاملات. اچھا، یہ جو ایک اکثر و بیشتر پروپیگنڈے کیے جاتے ہیں کہ جی کراچی میں کچھ نہیں ہوا یا سندھ میں کچھ نہیں، تو ایک تو سب سے بڑی بات یہ تھی کہ آپ نے دیکھا پیپلز پارٹی جب بھی کوئی، جیسے صحت کارڈ آپ لے لیں، ایک مثال لے لیں کہ صحت کارڈ جو تھا خیبر پختونخوا اور پنجاب میں چل رہا تھا، اور وہ پورے پاکستان کے لیے تھا، وہ کسی مخصوص صوبے کے لیے نہیں تھا. لیکن سندھ گورنمنٹ نے اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کیا، جبکہ وہ بھی ایک بنیادی ضرورت تھی. اسی طرح اس وقت تو ہم بلدیہ میں تھے ہی نہیں. اس وقت تو آپ کو پتہ ہے کہ جو بلدیہ میں تھے وہ یا تو ایم کیو ایم ہوتی تھی اور سندھ گورنمنٹ میں، تو انہیں تو کوئی رکاوٹ نہیں تھی. اگر وہ چاہتے تو یہ منصوبہ بہت پہلے، کیونکہ جب آپ سندھ گورنمنٹ بھی آپ کے پاس ہے، بلدیہ بھی آپ کے پاس ہے، وفاق بھی آپ کے پاس ہے، یا وفاق میں آپ جیسے ابھی آپ نے دیکھا کئی جماعتیں، تو جب وہ کیونکہ وہ عوامی مسائل سے مخلص ہیں ہی نہیں. اس وقت آپ دیکھیں نا کہ مثال اگر ہم جماعت اسلامی کا لیں یا ان کا لیں، تو یہ کچھ منصوبوں پہ احتجاج بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کبھی اس نظام کے چینج ہونے کے لیے کوششیں نہیں کی. کیونکہ اب یہ پورا نظام آپ سنتے رہتے ہیں اور دیکھتے بھی ہیں کہ تقریباً ایک گل سڑ گیا ہے. مطلب عوامی مسائل سالہ سال سے اپنی جگہ رہتے ہیں، اور فنڈ بھی اس کے جیسے ابھی کہا کہ جی 25 ارب مختص کر دیے تھے اور وفاق نے بھی دیے اور سب نے، لیکن منصوبہ کمپلیٹ نہیں ہوا. تو پھر پیسہ کہاں گیا؟ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جو صفورہ سے لے کے جو لائن چل رہی ہے، جو منصوبہ چل رہا ہے وہ ریڈ لائن کا، وہ گزشتہ 4 سال سے
اب آپ مجھے بتائیں دنیا کتنی ترقی کر گئی ہے, اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ مہینوں میں تیار ہو جاتی ہیں, لیکن ہماری یہاں ابھی بھی آپ دیکھیں 4 سال گزر چکے ہیں اور ابھی مزید کتنا ٹائم لگے گا. تو یہ ہمارے نظام, جو یہ نظام ہے, ہمیں اس کو چینج کرنا پڑے گا. اس میں کیسے چینج کر سکتے ہیں جاوید صدیقی صاحب؟ اتنی محنت سے تو ایسا سسٹم کریٹ کیا ہے جو کہ جو صاحب اقتدار ہیں ان کو فائدہ پہنچا سکے, تو وہ تو کبھی نہیں چاہیں گے نا. نہیں ممکن ہے کہ اس کو پھر دوبارہ سے پرابلم دیکھیں, وہ کبھی نہیں چاہیں گے. جاری رہے گا, لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. بہت عام ٹاپک ہے کراچی کے سب سے بڑا مسئلہ, سنگین مسئلہ, پانی کا مسئلہ, اور اس کے جو مناسبت سے جو ٹینکر مافیا ہے اس نے قبضہ کیا ہوا ہے, اور ٹینکرز کی وجہ سے جو حادثات ہو رہے ہیں, قیمتی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے, یہ سب ایک دوسرے سے لنک ہیں. اور اگر صرف پانی کا مسئلہ حل کر لیا جائے تو بہت سارے مسائل ایسے ہیں جو خود بخود ہی حل ہو جائیں گے, لیکن اس کی طرف بہت زیادہ کچھ دیکھنے کی ضرورت ہے. مسلم پرویز صاحب سے بات کرنا چاہوں گے. مسلم صاحب, واٹر ٹینکر پر انحصار کم کرنے کے لیے حکومت کے پاس کچھ آپشنز ہیں, کچھ کرنا چاہتی ہے یا بالکل کچھ کرنا ہی نہیں چاہتی؟ دیکھیے, میں نے ابھی اپنی ابتدائی گفتگو میں 2-3 باتیں کی ہیں, مختصراً میں دوہرا دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ اس منصوبے کے لیے پیسے نہیں دیے جا رہے, دوسرا یہ کہ اس منصوبے میں پانی ہی نہیں ہے تو کہاں سے دیا جائے گا. اب آ جائیے آپ کی بات کی طرف. تو ویسے تو اور بھی باتیں تھیں اس میں. تیسری بات یہ ہے کہ واٹر ٹینکر, سوال یہ پیدا ہوتا ہے واٹر ٹینکر پانی کہاں سے لے رہے ہیں؟ اسی پانی سے لے رہے ہیں پانی. تو اگر پانی اویلیبل ہے تو مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیے, اس وقت ہماری جو ضرورت ہے, آپ نے ایک سوال کیا تھا جس کا جواب نہیں ملا, یعنی کم سے کم بھی 1200 MGD ڈیلی کی ضرورت ہے ہمیں, جو کہ نہیں ہے. اس وقت ہمارے پاس جو اویلیبل پانی ہے وہ 600 MGD ہے, اگر ہے تو 20 سالوں سے. جی, اور اگر وہاں ہب بھی شروع کیا تو اس کی بھی ریپیئر, اور اس کے لیے تو باقاعدہ ہم نے وہاں جو ہے نماز استسقاء بھی ادا کی تھی, اس کے بعد وہ بھرا ہے پہلی مرتبہ, اسی دور میں جب ہم اس کو چلا رہے تھے. ایک بات اور جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں, اصل میں معلومات کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, لیکن فرید بھائی نے وہی بات الحمدللہ کہی جو میں عرض کر رہا تھا, اور ان کے پاس معلومات خاصی وسیع ہیں. اس میں تفصیلاً انہوں نے کہہ دی, میں نے مختصراً بات کی جتنا آپ نے وقت دیا. یہ بات یہ ہے کہ جو پانی کی تقسیم کا نظام ہے اس میں 100 MGD تو وہاں سے ملتا ہے اگر مل جائے تو, وہ بھی جو ہے جگہ جگہ سے بریک ہو چکی ہے نہر جو ہے. یہاں سے ہمیں ملتا ہے 500 MGD, جو 500 نہیں ملتا. تو اگر 1200 MGD کی روزانہ کی ہماری ضرورت ہے تو یہ 600 MGD اگر ہمیں ملتا ہے تو اس کی ہم آلٹرنیٹ کر کے تقسیم کر سکتے ہیں کہ آدھے کراچی کو جس طرح بھی ڈیوائیڈ کریں وہ ایک دفعہ دے دیں, اور آدھے کراچی کو دوسری مرتبہ دے دیں, دوسرے دن دے دیں, تو تقسیم میں اس میں ہو سکتی ہے. لیکن آج کل جو بات کہی جاتی ہے عموماً مارکیٹ میں, وہ یہ کہی جاتی ہے کہ صاحب یہ وائٹ گولڈ ہے, اس کو تو آپ چھیڑیں ہی نہ. بالکل لفظ استعمال کیا جاتا ہے وائٹ گولڈ اس کے لیے. اب وائٹ گولڈ کے لیے وہ کیا کرتے ہیں, لازمی بات ہے جن کو وہ وائٹ گولڈ سے ہو رہا ہے سلسلہ جن کا, تو وہ اس کو بناتے ہیں. تو یہ لائنیں جس طریقے سے میرا خیال ہے اس پر فرید صاحب زیادہ رپورٹ کر سکیں گے کہ دانستہ توڑی بھی جاتی ہیں, بنائی بھی جاتی ہیں, اور باقاعدہ چوری بھی ہوتی ہے. صرف یہ نہیں کہ وہ واٹر ٹینکر چوری کرتے ہیں, بلکہ دیگر جگہوں پر بھی وہ چوری کر کے باقاعدہ سپلائی ہوتا ہے لائنوں کے ذریعے سے بھی. جو پچھلے دنوں کچھ لائنیں پکڑی بھی گئی تھیں, توڑی بھی گئی تھیں, غالباً ایک SP صاحب نے کیا تھا یہ کام, اور دیگر نے. تو یہ تو اصل میں پورا ایک سسٹم ہے. جی, پورا ایک سسٹم ہے. لیکن جو میں ایک بات اور ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں جہاں میرے معلومات کی کمی ہے, وہ یہ ہے کہ واٹر کارپوریشن جو ہے, جو واٹر بورڈ تھا, وہ کبھی بھی کسی بھی بلدیہ کے انڈر میں نہیں رہا. یہ اصل میں سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے, کبھی بھی نہیں رہا. جماعت اسلامی جب آئی تھی آ گیا تو میں بتا دوں کہ K1 اور K2 دونوں منصوبے جو ہے جماعت اسلامی نے افغانی صاحب کے دور میں مکمل کیے تھے. اس سے پہلے یہ سلسلہ نہیں تھا. اس کے بعد جب میں بتا رہا ہوں جس دور میں میں موجود تھا, خود گروپ لیڈر تھا, تو K3 کا ہم نے اس وقت مکمل کیا منصوبہ. K4 کا جو ہے ہم اس پر گفتگو کر رہے ہیں. لیکن یہ واٹر بورڈ جو ہمارے زمانے میں تھا یہ بھی ہمارے اختیار میں نہیں تھا, بلدیہ کے اختیار میں کبھی بھی نہیں تھا. اس وقت تو خیر سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی, اس کے اختیار میں یہ نہیں تھا. یہ انڈیپینڈنٹ تھا, خود مختار ادارہ, یہ خود مختار ادارہ تھا. اور جو خود مختار ادارہ جو ہے صوبائی حکومت کے زیر اثر تھا. دو ادارے جو ہیں انہوں نے ہمیں ڈیوالو نہیں کیے تھے. ویسے تو بہت سارے نہیں کیے تھے, لیکن جن کا تعلق کراچی سے, ایک کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جو آج کل سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کہلاتا ہے, جی, یہ ڈیوالو نہیں کیا تھا. اور دوسرا یہ واٹر بورڈ جو ہے
یہ بھی ڈیوالو نہیں کیا تھا. اس وقت کے جو صوبائی وزیر تھے, میں سیاسی پارٹیوں کا نام نہیں لیتا, اسی طریقے میں کسی کا نام لے کر بات نہیں کر رہا ہوں, تو اس وقت ان سے میری بات ہوئی. جو بعد میں جب وہ میئر بنے تو ملنے کے لیے آئے تھے, تو میں نے ان سے کہا کہ اگر آپ اس وقت, انہوں نے تسلیم کیا کہ ہم سے غلطی ہوئی تھی, آپ کی بات ہمیں مان لینی چاہیے تھی. تو ان سے میں نے عرض کی کہ اس کو جو ہے بورڈ کو بھی ڈیوالو کر دیجیے, واٹر بورڈ کو, اور بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو. یہ دونوں جو ہے یہ صوبے سے ڈیوالو ہونی تھی, جو نہیں ہوئی کبھی بھی, اور آج بھی نہیں ہے ڈیوالو. اس لیے اس کا ڈائریکٹ جو ہے وہ بلدیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے قانونی طور پر. جو ٹھیک ہے, ایک جو بھی میئر ہے اس وقت بلدیہ کا, وہ اس کا ایک بیچارہ شریف سا آدمی جو کرسی پر جا کر بیٹھ جاتا ہے, اور اس کا کوئی جو ہے کرتا دھرتا نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو کچھ بھی ہے کرنے والے وہ اس کے جو بھی ڈائریکٹرز ہیں, ایم ڈی, جی, وہ لوگ کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ایک سسٹم جو ہے وہ صرف نام کے ہیں, وہ صرف نام کے میئر جو ہیں وہ صرف نام کے ہیں واٹر بورڈ میں. جی, چیئرمین اس کے صرف اختیارات نہیں ہیں ان کے پاس, بیسیکلی کوئی اختیار نہیں ہے ان کے پاس. ٹھیک ہے, کیونکہ جب تک آپ کسی کو مکمل اختیار کے ساتھ نہیں دیں گے, یعنی بلدیہ میں اس کو ڈیوالو کر دیا جائے, بلدیہ کے کنٹرول میں دے دیا جائے, تو میئر کا اختیار ہوگا. میئر اس کا ایک چیئرمین ہے, وہ ایسے ہی ہے کہ ایک ڈمی جو ہے لے جا کر بٹھا دیا گیا. یا نعمت اللہ خان صاحب, یا اس زمانے کا جو سٹی ناظم تھا, یا اس کے بعد کا جو سٹی ناظم تھا, وہ بھی ایسے ہی جو ہے اس کا چیئرمین بنا دیا گیا تھا. اس کے پاس اس کو کنٹرول کرنے کا, اس کو چلانے کا کوئی اختیار نہیں تھا. یہ ہے اس کی لیگل پوزیشن, اور آج بھی نہیں ہے. اب جبکہ وہ کارپوریشن بن گئی ہے, تو اسی طریقے سے وہ بلڈنگ کنٹرول کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہ تو اس کی لیگل پوزیشن ہے. اب اس حالت میں جو کچھ بھی کرنا ہے وہ یا تو صوبے نے کرنا ہے یا مرکز نے کرنا ہے. اب مرکز نے جو کچھ اس کا کرنا ہے وہ تو یہ ہے کہ انہوں نے لاکرما دھابے جی تک چھوڑ دینا ہے, یہ تو ہے مرکز کا کام. اس کے بعد کی جو تقسیم ہے یہ طے شدہ ہے کہ وہ بقایا صوبے نے کرنی ہے. اس کی کوئی ذمہ داری مرکز کے پاس نہیں تھی, نہ پہلے تھی نہ آج ہے, جب سے اس کو واپڈا کو دیا گیا. اس کے لیے انہوں نے جو کہا ہے کہ وہ گریڈ اسٹیشن بھی بنا رہے ہیں, ان کا کہنا یہ ہے, جو بھی اس کے ڈائریکٹر ہیں پروجیکٹ کے, کہ وہ اس کو, ابھی ہم نے بہت بڑا سیمینار کیا, میں آپ کو بتا دوں, اپنے میریٹ میں اس پر. ٹھیک ہے, اور اس کی پوری رپورٹس ہم نے شائع کی ہیں, جس میں ہر سیگمنٹ سے ماہرین جو ہیں انہوں نے آ کر اس میں شیئر کی, اپنی بات رکھی ہے سامنے. اس میں ساری چیز جو ہے, ایک ایک چیز جو ہے نا, چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی تفصیل سے آ گئی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ 260 MGD جو ہے ڈیلی کے حساب سے کسی صورت میں دھابی جی تک آ بھی جاتا ہے, جس کو بڑی مشکل سے جو ہے اپروو کیا گیا ہے پانی کو, میں نے بتایا اس کے بعد پانی پھر نہیں ہے ہمارے پاس کراچی کے لیے, تو وہ اگر آ بھی جاتا ہے تو اس کی آگے کیسے جائے گا. اب اس کے لیے کہتے ہیں کہ اس کی جو تقسیم کے لیے ہم 96 انچ یا 84 انچ کی پائپ لائن جو بچھائیں گے, اور وہ کہاں سے بچھائیں گے, واپس اسی یونیورسٹی روڈ کو کھودتے ہوئے آئیں گے. یہ یونیورسٹی روڈ جو ہے یہ اسی حالت میں آپ کو ملے گی اگلے 5 سال بھی, اگر وہ آ گیا تو. تو یہ بڑے مسائل ہیں جس کو ہم حل نہیں کرنا چاہتے, اس لیے کہ کہیں پر کوئی بھی سنجیدہ نہیں ہے کسی مسئلے کو حل کرنے میں. بالکل, میرے پاس تو بڑی تفاصیل ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ بالکل ٹھیک ہے. مسئلے ایسے ہیں کہ جن کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا, اور مسلم پرویز صاحب نے جو نشاندہی کی ہے کہ آئندہ آنے والے 5 سالوں میں بھی صورتحال ایسی ہی رہے گی, کیونکہ اگر 84 انچ کی پائپ لائن پھر دوبارہ سے بچھتی ہے آگمنٹیشن کے لیے, تو پھر اس کے لیے ہمیں پھر یونیورسٹی روڈ کو کھودنا ہوگا جہاں پہ ریڈ لائن بن رہی ہے. تو صورتحال خاصی بہت ہی زیادہ سنگین ہے, اور اقتدار کے حلقوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو ضرور سوچنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وقت ہو گیا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. جاوید صدیقی صاحب سے ہی بات کر لیتے ہیں. جاوید صدیقی صاحب, آپ کے جو بھی چیئرمینز وغیرہ جب بھی آتے ہیں یہاں پہ, تو وہ یہی بات کرتے ہیں کہ بہت سے ادارے ایسے ہیں جن کو بلدیات میں شامل ہونا چاہیے, لیکن وہ کیونکہ بلدیات میں شامل نہیں ہیں اس لیے ان سے ہمارا کوارڈینیشن نہیں ہو پاتا, اور اس کی وجہ سے بہت سے مسئلے ایسے ہیں جو کہ حل نہیں ہو پا رہے. SBCA کا بھی مسئلہ آیا ہے, اور واٹر اینڈ سیوریج کا بھی مسئلہ آتا ہے, پلس وہ کچرا اٹھانے کا جو سینڈ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے اس کا بھی مسئلہ آتا ہے. اور تو ان اداروں سے کبھی آپ لوگوں کی کوارڈینیشن ہوئی, آپ نے اپنے مسائل جا کے ان کو کہے, کیا رسپانس آیا, کچھ بتائیے. دیکھیں, یہ جو ابھی آپ نے بلدیہ کا اور اس کے اختیارات کی بات کی, کہ
देना चाहिए, लेकिन इस वक्त पोजीशन ये कि सिंध गवर्नमेंट नहीं, जो आपके चेयरमैन जो जब यहाँ आते हैं उधर भी मैं बात कर रहा हाँ, तो वो ये डिमांड करते हैं। सिंध गवर्नमेंट का तो मसला ये कि वो तो कह रही है कि जितने इख्तियारात हैं उससे में भी, जैसे अभी आपने गार्बेज का सॉलिड वेस्ट, तो अब जब आप सारे इख्तियारात बल्दिया से ले रहे हैं तो फिर बल्दिया के पास क्या बचा? तो अच्छा, फिर दूसरी बात ये कि इस वक्त मौजूदा जो सेटअप है इसमें जो मेयर हैं, आपको पता है उनका ताल्लुक सिंध गवर्नमेंट, सिंध की जमात से, जो सिंध गवर्नमेंट, फिर उनका वफाक से भी इत्तेहाद है। अब इतना सब होने के बाद अगर वो कुछ नहीं कर पा रहे तो इसके पीछे कोई ना कोई बड़ा रीजन होगा, कोई वजह होगी, या जो जिम्मेदारान है वो सीरियस नहीं है। क्या रीजन है? सीरियस नहीं है वो, क्योंकि कराची में आप देखें जो बिल नहीं है काम करने की। बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि आप देखें कि जब पहले मेयर थे जैसे मुस्तफा कमाल साहब थे, या उनसे पहले भी ये वसीम अख्तर साहब थे सब, तो ये भी सिंध गवर्नमेंट से भी इनका अंडरस्टैंडिंग थी, इनकी इत्तेहाद था, वफाक में भी इनका। तो फिर क्या वजह है कि ये वो मसले, जो बुनियादी मसले जो एक आम आदमी की जब वो उठता है, जब से लेके सोने तक की ज़रूरत है, जाहिर सी बात है जब इंसान तख्लीक हुआ था तो उस वक्त पानी, हवा और रोशनी, ये तीन चीज़ें दुनिया में पैदा की गई थी, उसके बाद इंसान का वजूद आया था। तो ये तो सब जानते हैं पानी की अहमियत का अंदाज़ा। लेकिन जो करने वाले हैं, जो जिम्मेदार हैं, जो हुकूमतों में, अब ये कि पीटीआई के ऊपर जो ज़्यादातर आपके प्रोग्रामों में या वैसे आप देखती हैं कि सिंध में उन्होंने कुछ नहीं कहा। भाई सिंध में मसला ये है कि वो अपोजिशन में थी, उसने कोशिश तो बहुत की, बहुत कुछ करने की कोशिश की, लेकिन कभी सिंध गवर्नमेंट आड़े आ जाती थी, कभी कोई आईनी शिक आ जाती थी। तो जब आप काम ही देखें, इसके लिए पावर, अभी आपने देखा कि अवाम ने, देखे अगर सिंध गवर्नमेंट में, सिंध में अवाम के मसाइल हल नहीं होने थे तो कराची से सीटें कैसे मिल गई उनको, जो अभी चेंज की गई, जो पूरे पाकिस्तान से जो रिजल्ट चेंज किया। तो इसका मतलब कि अवाम को अगर किसी जमात से उम्मीद है तो पीटीआई है, वो इमरान खान है, और इसी वजह से वो उनको वोट देते हैं। अच्छा, तो अगर वफाक और बल्दियां, क्योंकि देखें आप पिछली दफा जब हमारी गवर्नमेंट थी तो हम सिंध गवर्नमेंट को जब फंड देते थे और जब उनसे हिसाब लेते थे कि भाई जो आपने को फंड दिए या आपने कहाँ खर्च किए, इसका ऑडिट करवा लें, तो वो कहते थे 18वीं तरमीम के तहत हम आपको जवाबदेह नहीं है। अच्छा। तो फिर आपने देखा था कि खान साहब ने सिंध डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम से एक इदारा बनाया था, और डायरेक्ट जो MNAs थे, जो पीटीआई के भी थे, MQM के भी थे, सबको उनको डायरेक्ट फंड दिए थे। तो जब आप किसी को काम नहीं करने दे इस तरह के मसाइल, और फिर उसके बाद आप इल्जाम लगाएं कि जी आपने कुछ किया नहीं, जब तक देखा जाए तो ग्रीन लाइन की जो बसें थी वो भी पीटीआई के दौर में आई थी, फायर टेंडर जो थे वो भी पीटीआई के दौर में आए थे। अच्छा, फिर ये जो नाले का जो है, गुजर नाले से लेके और लियारी तक का जो मंसूबा था, ये भी पीटीआई के। अब जाहिर सी बात है, जैसा कि आप जानते हैं कि 3.5 साल का एक मुख्तसर दौर था, उनका कोई 40-50 साल का दौर नहीं रहा, जिनसे आप ये तवक्का रखेंगे वो सारे मसले, लेकिन इंशाल्लाह जब आएंगे तो फिर ये इसकी तरफ तवज्जो देंगे। ठीक है, बिल्कुल तवज्जो देंगे। फरीद आलम साहब से भी बात करना चाहूंगी। फरीद आलम साहब, एक तो ये जो इदारों की कोऑर्डिनेशन का मसला है, ये बहुत पुराना मसला है। हर शख्स आकर यहाँ पे, कोई भी अथॉरिटी आती है तो यही कहती है कि हमारे पास इख्तियारात ही नहीं है। वसीम अख्तर साहब से ले लें, उनका भी यही जुमला था, और इसके बाद आज तक जितने टाउन चेयरमैन हैं, जितने बल्दियात के जो अहम ओहदेदारान हैं, आप भी बड़े अच्छे से जानते होंगे कि उनको इख्तियारात के फुकदान का सामना है। तो आखिर ये मसाइल हल कौन करेगा, कैसे मसाइल हल होंगे, कुछ इस पर ज़रा रोशनी डालिए। देखिए, शहरी मसाइल हल करने के लिए तो आपको जो शहर की बल्दिया है ना, इसको बाइख्तियार बनाना पड़ेगा। ठीक है, शहर के मेयर को बाइख्तियार बनाना पड़ेगा, जितने भी शहरी इदारे हैं उसके मातहत करने पड़ेंगे, जो कि अभी नहीं है। बिल्कुल नहीं है, जैसा दुनिया में होता है। पूरी दुनिया में ऐसे ही होता है कि जो शहर का मेयर होता है वो शहर चलाता है। अब वो मेयर किसी भी जमात का हो सकता है, पीटीआई का भी हो सकता है, MQM का भी, जमात इस्लामी का भी, पीपल्स पार्टी का। इसके लिए तमाम सियासी जमातों को सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करना होगा, एक मजबूत बल्दिया को तश्कील देना होगा ताकि आम आदमी का जो बुनियादी मसला है वो हल हो सके। पानी चोरी, आप जाएंगे KMC के पास, आप जाएं वाटर बोर्ड के पास, वाटर बोर्ड आपको घुमाता है सिंध गवर्नमेंट के पास, सिंध गवर्नमेंट बोलती है डिप्टी कमिश्नर के पास चले जाओ, डिप्टी कमिश्नर बोलता है असिस्टेंट कमिश्नर के पास चले जाओ। लेकिन जब ये इख्तियार शहर के मेयर के पास होगा और जो शहर के जो आपने टाउन्स बनाए, टाउन्स चेयरमैन के पास होगा इख्तियार, तो आपको कहीं भागना नहीं पड़ेगा। टाउन चेयरमैन खुद अपनी इज्जत बचाने के लिए अपने इदारे को सही करेगा, मेयर अपनी इज्जत बचाने के लिए अपने मातहत इदारों को सही करेगा। लेकिन यहाँ पर हुआ ये इत्तेफाक से सिंध हुकूमत जो है
किसी सूरत में भी ये सोने की चिड़िया नीचे मुंतकिल करना नहीं चाहती, क्योंकि वाटर बोर्ड भी सोने की चिड़िया है, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी भी सोने की चिड़िया है, केडीए भी सोने की चिड़िया है। वे कैसे दे दें इनको? देखें यहाँ पर ये वाहिद मुल्क है, वाहिद शहर है जो मुख्तलिफ जो अथॉरिटीज इस शहर की लैंड ओनिंग एजेंसियां हैं। पूरी दुनिया में आप जाए ना तो एक लैंड ओनिंग एजेंसी है बल्दिया मेट्रोपॉलिटन, उनकी मेट्रोपॉलिटन ही सारा काम चला रही होती है। मिनिस्टर का काम नहीं होता कि सेवरेज लाइन डलवाना, वज़ीर आला का काम नहीं होता कि पानी की लाइन तब्दील कराना, 18 इंच की लाइन हो या 84 इंच की लाइन हो, ये वज़ीर आला का काम नहीं है। ये वहाँ के मुंतखब यूसी चेयरमैन का काम है, वहाँ के टाउन चेयरमैन का काम है, वहाँ के मेयर का काम है। वो जाए, वो अपने इदारों को पकड़े। आपको जब आप इख्तियार ही नहीं है, इख्तियार नहीं, आप क्यों नहीं करते? आप पीटीआई ने भी नहीं किया, पीटीआई के सामने भी ये फार्मूला रखा गया था, खान साहब ने वादा किया मैं करूंगा, नहीं किया उन्होंने। जमात इस्लामी हाफिज नईम अपनी पूरी जद्दोजहद करते रहे बल्दिया के ताकतवर बल्दिया के लिए, एक बाख्तियार मेयर के लिए। एमक्यूएम की जानिब से भी कहा तो जाता है लेकिन अमली तौर पे वो काम करना नहीं चाहते, वरना एमक्यूएम के दौर में भी बहुत कुछ इस शहर में हो सकता था लेकिन नहीं हुआ। ये सारी दागबेल एमक्यूएम के दौर से डली हुई है। पीपल्स पार्टी तो सिर्फ हाथ साफ कर रही है, पीछे से सिस्टम चला आ रहा है, उस सिस्टम को वो रन कर रहे हैं, वो सिस्टम ब्रेक नहीं कर रहे वो, क्योंकि वो ब्रेक कर नहीं सकते। पानी चोरी इस कदर शहर में बढ़ चुकी है, आपके तस्वुर से बाहर है। 500 MGD पानी आता है धाबी जी से, धाबी जी से एनी के पहुंचने तक बीच में जितनी जगह है सब जगह चोरी हो रही है। हब डैम से लाइनें तोड़ के टैंकर भर रहे होते हैं। नहीं, नागन चोरा हब डैम से लेके जब आप नॉर्थ कराची पंपिंग स्टेशन तक आते हैं तो हब रिवर है आपकी, हब नहर है, उस नहर में जाके देख लें आप पानी कौन चोरी कर रहा है। कराची के किन किन टाउन में पानी चोरी हो रहा है सबको पता है। बल्दिया टाउन में पानी चोरी होता है, सोराबगढ़ टाउन में पानी चोरी होता है, चनेसर टाउन में पानी चोरी होता है, किमाली टाउन में पानी चोरी होता है, औरंगी टाउन में पानी चोरी होता है। सबको पता है लेकिन कोई कुछ करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि सबकी हिस्सेदारियां हैं, सियासी जमातों के लोग हैं। वाटर बोर्ड देखें, वाटर बोर्ड को जब तक आप मुस्तहकम नहीं करेंगे, वाटर बोर्ड का अपना मजिस्ट्रेट नहीं होगा, वाटर बोर्ड की अपनी पुलिस नहीं होगी, ये काम नहीं हो सकता। ये काम उसी वक्त हो सकता है कि शहर का एक मेयर हो, बाख्तियार मेयर हो, तमाम शहरी इदारे उसके अंडर में काम करें, उसके मातहत काम करें। देखें शहर में हजारों की तादाद में बगैर कानूनी तामीरात है, इस शहर का मेयर उसमें नहीं बोल सकता बीच में। आप उसके घर के सामने गैर कानूनी इमारत खड़ी कर दे, वो नहीं रोक सकता, उसका इख्तियार ही नहीं है। अच्छा, क्योंकि वो इख्तियार तो वजीर बल्दियात के पास, वजीर आपने कानून ऐसा बनाया हुआ है ना, कानून आपने ऐसा बनाया कि मेयर उसमें मुदाखलत कर ही नहीं सकता। अच्छा, वैसे तजावजात बोलते रहते हैं वो तजावजात। अच्छा, तजावजात सिर्फ वो नहीं होती फरीद आलम साहब जो कि पथारे और ग्रीन बेल्ट्स पे होती हैं, तजावजात तो वो भी होती है ना कि अगर कोई नक्शे के मुताबिक अपने घर को बिल्कुल तब्दील कर ले बगैर नक्शे के, वो कहीं कोई दीवारें खड़ी कर दे या अपना जो कवर्ड एरिया है उसको इस्तेमाल में ले, तजावजात तो वो भी कहलाएंगे। सब तजावजात है, लेकिन वो तजावजात केएमसी नहीं खत्म कर सकती, वो तजावजात टाउन नहीं खत्म कर सकता। अगर किसी ने अपने घर के आगे तजावुज अपनी बाउंड्री वाल को आगे बढ़ा लिया, अपनी बालकनी आगे बढ़ा लिया, तो वो केडीए तोड़े या एसबीसी आके तोड़े। केडीए को भी मेयर कराची अहकामात नहीं दे सकता, एसबीसी को भी नहीं दे सकता, क्योंकि उसके मातहत नहीं, वो बराह रास्त वज़ीर बल्दियात देखते हैं। यहाँ पर शहर को तकसीम किया हुआ है कि तुम्हारा ये है कि तुम यहाँ से मुस्तफीद हो, हमारा ये हम यहाँ से मुस्तफीद होंगे। पानी चोरी में सियासी लोग बड़े पैमाने पर इसमें सरपरस्ती करते हैं, क्योंकि एक व्हाइट गोल्ड जैसे भी अभी बताया मुस्लिम भाई ने कि पानी एक ऐसा कारोबार है जिसके लिए लोगों ने हेरोइन का कारोबार छोड़ दिया और टैंकर खरीद के पानी में लगा दिए। 1560 का टैंकर जिसकी सरकारी कीमत 1560 रुपए है 1000 गैलन का, आज आप ओपन मार्केट में लेने जाए तो 4000 रुपए का वो मिलता है। तो भाई ये पैसा भी तो कहीं बटता है। हाँ, ये जरूर है कि इस वक्त जो हमें पानी मिल रहा है, ढाबे जी से हमें 500 MGD पानी निकलता है, शहर तक पहुंचते पहुंचते वो 300 साढ़े 300 MGD रह जाता है। हब डैम से 100 MGD निकलता है, शहर में सिर्फ 70 MGD आता है, उसमें लीकेजेस भी हैं और पानी चोरी भी है। अब आप बताएं, जिस शहर को 1200 मिलियन गैलन पानी रोजाना चाहिए, उसको सिर्फ 400 साढ़े 400 सवा 400 मिलियन गैलन पानी मिल रहा हो, वो शहर कैसे चलेगा? यही सूरत-ए-हाल देखते हुए मिसबाउद्दीन फरीदी जब MD वाटर बोर्ड थे, उस वक्त नागा सिस्टम का एक पैकेज सिस्टम लाया गया था कि हर 3 दिन के बाद एक इलाके में पानी आएगा। वो नागा सिस्टम कहाँ है? इस पूरे खेल के अंदर इन सियासी लोगों की वजह से जो वाटर बोर्ड के जो पानी की सप्लाई पे मामूर अमला है, वो भरपूर फायदा उठा रहा है। पानी की जो लाइनें अचानक आप फटती कैसे फट जाती हैं? यही लाइनें 45 साल पुरानी लाइनें गल चुकी हैं, ज्यादा आप प्रेशर से पानी खोलेंगे फट जाएगी। पानी की लाइन जब फटती है 84 इंच की लाइन, तो 80 से 90 लाख रुपए में उसकी मरम्मत होती है। उस मरम्मत का जब ठेका दिया जाता है तो उस पर भी अफसरान का कमीशन होता है। फिर जब पानी जितने दिन बंद रहता है तो टैंकर के जरिए पानी बिकता है ना।
कानूनी तौर पे जो सरकारी हाइड्रेंट है 7 हाइड्रेंट है वाटर कॉर्पोरेशन चला रही है, उसमें 12 से 15 एमजीडी पानी डेली खर्च होता है। अगर 600 एमजीडी पानी हमें मिल रहा है, 12 एमजीडी चला गया पानी तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जो पानी शहर पहुंचता है उस पानी से 400 मिलियन में से भी अगर 80-90 मिलियन गैलन पानी टैंकर्स के जरिए फरोख्त हो जाए तो फिर आपको कैसे मिलेगा पानी? आप एक एक घूंट पानी को तरस रहे हैं। इसमें जो पानी अभी चोर पकड़ेगा, पिछले दिनों जो ऑपरेशन चला उसमें बड़े पैमाने पर कार्रवाई आई और बड़े लोगों के नाम सामने आए, उन नामों पे पर्दे डाल दिए गए, उन नामों को छुपा दिया गया। रेंजर्स के साथ मिलके इसी मेयर ने कार्रवाई करवाई, इसमें कोई शक नहीं है। मेयर कराची संजीदा है पानी चोरी रोकने में। मेयर कराची साबिक एमडी वाटर बोर्ड सैयद सलाउद्दीन अहमद और इस वक्त जो सीओ बैठे हुए हैं आपके असदुल्ला खान, इन तीनों ने मिलकर ऑपरेशन पूरा किया, कई पानी चोरों को पकड़ा। तो यह वजह है कि आपको थोड़ा बहुत पानी मिल रहा है, लेकिन पानी चोरी की कार्रवाइयां शुरू होती हैं सर्दियों में। गर्मियों में पानी चोरी की वो जो पिछले सर्दियों में काम किया हुआ था वो गर्मियों में फायदा उठाते हैं। पूरे शहर का आप ऑडिट करवाएं। इसका एक वाहिद तरीका ये है कि वाटर बोर्ड टैंकर फ्री कर दे तो टैंकर बिकना बंद हो जाएंगे चोरी के। वाटर बोर्ड ये कर नहीं सकता, वाटर कॉर्पोरेशन ये कर नहीं सकती। आपको एक बहुत बड़े ऑपरेशन की जरूरत है, उसके अंदर बिला इम्तियाज ऑपरेशन करना पड़ेगा। आपको धाबे जी से लेके कराची तक की लाइन को ओपन करना पड़ेगा। ओपन छोड़े, वो जो गोठों में से गुजर रही है, नदी नालों में से गुजर रही है, जो मवाज गुड जैसे इलाकों से गुजर रही है, रेडी गुड से गुजर रही है, अपने बल्दिया टाउन से गुजर रही है, हाँ मंगो पीर से जो लाइनें गुजर रही हैं उनको आप ओपन करके ऊपर रखे ना। आपकी जो लियारी नदी है, इस नदी के अंदर मुसलसल ऑपरेशन होते हैं, पानी की चोरी पकड़ी जाती। सबसे बड़ी बात यह है ना मुस्लिम भाई, मैं आपको ही बता दूं कि पानी चोरों के खिलाफ कार्रवाई होती है, लेकिन पानी चोर जब पकड़ा जाता है उसको सजा नहीं होती। कानूनी नहीं है। कानून ये है कि उस पे ये करते हैं, ये अगर किसी इंडस्ट्री में पानी चोरी हो रहा है, अगर आप चाहे लांडी इंडस्ट्रियल एरिया या कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया, वहाँ किसी कंपनी ने चोरी का फैक्ट्री का पानी लगाया हुआ, अब ये पकड़ लेंगे उसको। पकड़ने के बाद उसका कनेक्शन मुनक़ता करेंगे या वो अपना रेगुलर करवाना चाहेगा तो 1 महीने का बिल बना के भेज देते हैं बस। चोरों को सजा भी नहीं मिलती। मुस्लिम परवेज साहब, आपके पास भी तो सीट्स हैं, सिंध असेंबली में करारदादें आती हैं, बहुत सारे कवानीन बनाने के लिए कहा जाता है, लेकिन कुछ ऐसा होता नहीं है। क्यों नहीं सजा मिलती है चोरों को? वैसे तो जिन चोरों को सज़ा मिलती है वो भी बाद में बरी हो जाते हैं। तो ये तो निज़ाम जो है, अगर इस पर गौर कर लिया जाए तो कौन सा चोर आज तक जो है मुस्तकिल सज़ा याफ्ता जो है वो बरकरार रहा है? किसी करप्शन में पकड़ा गया, किसी कत्ल में पकड़ा गया, किसी भी चीज़ में बिल आखिर ये होता है कि बहरहाल वो कुछ लोगों को कह दें तो वो कहते हैं कि जी हद तक इज्जत हो गई और उसमें पकड़ लेते हैं। इसलिए कि बहरहाल इज्जतदार की जो है वो हद तक होती है। मुझे नहीं समझ में आज तक कि जिसकी इज्जत ही ना उसकी हद तक कहाँ से हो जाती है। ठीक है, तो मुकदमा कायम हो जाता है जी कंडेम फलाना फलाना। तो ये जो है नहीं है। लेकिन बात ये है कि हमारा कोई सिस्टम किसी जगह काम कर ही नहीं रहा। मुझे बताइए कौन सी अदालत है जो सही फैसले करती है? आए दिन जो है वो हमें पता चलता है कि इस अदालत ने ये फैसला दे दिया, इस पर ये दबाव था, इसने इस वजह से किया, इसने इस वजह से किया। और छोटी अदालतों का तो कोई सवाल ही नहीं है कि बग़ैर किसी मामले के, बल्कि मैं तो आपसे अर्ज़ करूं कि मेरा एक जुमला हमेशा ये होता है, और वो जुमला ये होता है कि वुकला को जो आम अदालतों में होते हैं उन्हें ये मालूम होता है कि अपने हक़ में फ़ैसला कैसे लिया जाए। चैम्बर में जाकर लेते हैं, वही वुकला फिर कभी जाकर चैम्बर में जब बैठते हैं तो उन्हें मालूम होता है कि किस तरीके से फैसले दिए जाते हैं। तो ये एक ऐसा निज़ाम है इस कि सिर्फ वाटर बोर्ड का या सीवेज का या सड़कें बनाने का या इनका मामला नहीं है। ये एक गला सड़ा निज़ाम जो है वो तरतीब पा चुका है और इसके लिए बहुत बड़े ऑपरेशन की ज़रूरत है। और वो सिवाय इसके कि मुकम्मल तौर पर एक बड़े सिस्टम में इनकलाब जो है ना अवाम लेकर आएँ, उसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। दूसरी बात मैंने हमेशा ये कही, अगर पानी के हवाले से कि जो है टेलीमीटर का निज़ाम जो है वो लगा दिया जाए कि जहाँ से चला है वहाँ से कितना चला है, और हर टाउन को जो है वो दे दिया जाए, और फिर वहाँ से यूसीज को टेलीमीटर के जरिए से तो खुद ब खुद पता चलेगा दरमियान में चोरी कहाँ पर हो रही है। मुस्तकिल ये बात मैं कहता हूँ। जावेद सिद्दीकी साहब, लास्ट कमेंट में आपसे भी लेना चाहूंगी जल्दी से। जो हमारे फरीद भाई कोई तजवीज़ है तो जल्दी से बता देखें। तजवीज़ क्या, अभी आप देखें पिछले दिनों एक जो वाटर बोर्ड के अफसर थे इखलाक बेग साहब, उन्होंने कुछ कनेक्शन काटे थे जो नाजायज़ तजवीज़ात थे, तो उसके अगेंस्ट में ये हुआ कि उनको सस्पेंड कर दिया गया। इसी तरह शाहिदा रहमानी जो औरंगी टाउन की डिप्टी डायरेक्टर थी, उन्होंने पानी की चोरी से लेके और जो भी मामला थे जो अभी फरीद साहब ने भी बताए वो कर, तो फिर उनके साथ क्या हुआ,
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جن لوگوں کی ذمہ داری ہے پکڑنا ہے، اگر وہی اس میں سیریس نہ ہو تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ قانون ابھی جیسے مسلم صاحب نے عدالتوں کا بتایا، وکیلوں کا بتایا، سندھ گورنمنٹ کا بتایا، تو وہی جو میں نے ابھی پہلے بات کی تھی کہ یہ جو پورا نظام ہے جو تقریباً گل سڑ گیا ہے، کیونکہ اس میں بنیادی 75 سال 77 سال میں بنیادی ضرورتیں بھی آپ کی پوری نہیں ہو سکی، تو اس نظام سے آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ ٹھیک ہے، آپ کو اس وقت تو نظام اس حد تک ہو گیا کہ لوگ مطلب پانی، مہنگائی، جو اسٹریٹ کرائم ہے، مطلب کس سے لڑے گا؟ اب آپ دیکھیں لوگ اسی طرح نفسیاتی مریض ہوتے جا رہے ہیں، روڈوں پہ لڑ رہے ہیں، تو یہ سب چیزیں ہیں جس کی وجہ سے نظام تبدیل کرنا پڑے گا۔ بولیں جلدی سے کچھ۔ دیکھیں اس نظام کو صحیح کرنے کے لیے صرف ایک ہی طریقہ ہے، آپ پورا نظام یہاں کے منتخب بلدیات کو دیں، میئر کو بااختیار بنائیں تاکہ وہ سزا و جزا کا فیصلہ کر سکے۔ پانی چوری روکنے کے لیے آپ کو بالکل جو ہے نا بلا امتیاز ایک بھرپور ایک آپریشن کی ضرورت ہے، جس میں جو باثر لوگ ہیں ان کے خلاف جب تک ان کو سزا نہیں ہوگی جب تک۔ بہت شکریہ فرید عالم صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے، بہت شکریہ جاوید صدیقی صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے، بہت شکریہ مسلم پرویز صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے۔ ناظرین، حل یہی ہے کہ سسٹم معطل ہے، سسٹم کام نہیں کر رہا، ایک انقلاب کی ضرورت ہے، ایک ریولوشن کی ضرورت ہے۔ سوچیے گا ضرور۔ اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے